अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। हम मिर्ज़ा गालिब की गज़ल पढ़ रहे हैं। मुद्दत हुई है यार को मेहमान किए हुए, जोशे कदा से बज़्मे चरागां किए हुए। ये कुल 17 शेरों की गज़ल है और इसके इब्तिदाई 4 शेरों के मुश्किल अल्फाज की माने और इनकी शरह हम आपकी खिदमत में हिस्सा अव्वल में पेश कर चुके हैं। आज इसका हिस्सा 2 या पार्ट 2 है, जिसमें हम शेर नंबर 5 से शुरू करेंगे। शेर नंबर 5 है, फिर पुरसिशे जराहते दिल को चला है इश्क, सामाने 100,000 नमक दां किए हुए। पुरसिश का मतलब होता है हाल पूछना और जराहत कहते हैं जख्म को। सामान 100,000, सद का मतलब होता है 100, यानी बहुत किस्म के बंदोबस्त के साथ जा रहा है दिल। और वो बंदोबस्त क्या है? वो है कि अपने साथ नमक लेकर जा रहा है। अब आप जानते हैं कि जख्म के ऊपर अगर नमक पड़ जाए तो उसकी बड़ी तकलीफ होती है। तो फरमाते हैं कि इश्क जो है फिर हमारे जख्म दिल का हाल पूछने के लिए जा रहा है और अपने साथ लाखों नमकदानों का सामान कर लिया है। मतलब ये कि ये तमाम नमकदान जख्म दिल पर उंडेल देगा ताकि इसकी तड़प बढ़ते बढ़ते बहुत ही ज्यादा हो जाए। अब ये शेर एक तरह से तंजिया है और आप इस शेर को भी अगर आप ऐसे ही लेते हैं कि एक आशिक और माशूक का किस्सा है, तो फिर ऐसा है नहीं। फरमाते ये हैं कि जब तकलीफ होती है, इंसान को परेशानी होती है, वो किसी दुख में मुब्तला होता है, तो ये सही है कि लोग उसका हाल पूछते हैं, उसे हमदर्दी भी करते हैं। लेकिन वो फरमाते ये हैं कि साथ साथ वो उसका सबब भी उसको बताते रहते हैं कि मियाँ तुमने ये काम किया था, इसमें तुम्हारी ये गलती थी, तुम अगर ऐसा ना करते तो वैसा हो जाता, वैसा ना करते तो ऐसा हो जाता। तो गालिब ने दुनिया पर रख कर ये शेर कहा है। फरमाते ये हैं कि बेशक लोग आपका हाल पूछते हैं, लेकिन वो उनका हाल पूछना आपके लिए इंतहाई तकलीफ देह हो जाता है। और वो ऐसे हो जाता है कि जैसे आपको कोई जख्म लगा हो और बजाय इसके कि कोई उसका इलाज करे, उस जख्म की बजाय इलाज की बजाय लोग ऐसा तरीक़ेकार इख्तियार करते हैं कि इंसान को मजीद तकलीफ होने लगती है। तो कहते हैं कि किसी से उसका हाल इस अंदाज में पूछना कि साथ ही साथ उसको ताने भी देते जाना, ये कोई मुनासिब दस्तूर नहीं है। अब आइए इसका शेर नंबर 6 देखते हैं। फिर भर रहा है खामाए मिशगां बखून दिल, साजे चमन तराजिए दामा किए हुए। चमन तराजी का मतलब होता है बेल बूटे बनाना, यानी किसी चीज को बहुत खुशगवार करना, खूबसूरत कर देना। बेल बूटे बनाने से मुराद बेल बूटे उगाना भी हो सकता है, यानी कि कोई चमन जिसके अंदर बहुत ज्यादा फूल खिले हुए हों और उसको मजीद खूबसूरत बनाने के लिए कोई मेहनत कर रहा हो, तो उसको भी कह सकते हैं कि ये चमन तराजी जो है वो हो रही है, यानी चमन को सजाया जा रहा है। खामा कलम को कहते हैं मिजगा, मिजा की जमा है, मिजा का मतलब होता है पलक, और दामा दामन को कहा है। तो इसका सीधा सीधा मतलब तो फिर ये हो सकता है कि मैं फिर अपनी पलकों का कलम दिल के खून में डुबो रहा हूँ और मेरा मकसद ये है कि अपने दामन पर बेल बूटों के गुलजार बनाऊं, चमन बनाऊं, और यही इस सामान का असल मतलब है। अब इस शेर में ये जो हमने अभी आपके सामने इसका लफ्ज़ी से माने किए, इससे तो ये शेर समझ में नहीं आता कि वो कहना क्या चाहते हैं। फरमाते ये हैं कि एक मुसीबत ख़त्म हुई तो एक दूसरी मुसीबत के आसार पैदा हो गए, और ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे कोई अपनी पलकों के ऊपर खून जमा करे और उस खून से जब वो रोए और वो खून उसके दामन तक आए तो उसके दामन पर तरह तरह के बेल बूटे उससे बन जाए। मतलब कहने का ये है उनके कि जब हमारे ऊपर परेशानियां गुजर गई थी, अब एक नई परेशानी है जो हमें दिखाई दे रही है, और हमें फिर हमारा जो खामाए मिजगा है, यानी जो हमारी पलकों के कलम है, वो हमारे खून, दिल के खून से एक दफ़ा फिर भर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमारे और ज़्यादा रोने के दिन करीब आ रहे हैं। तो किसी परेशानी को आता हुआ देखकर उसके बारे में पहले से ही वही आदमी पेशगोई कर सकता है जो पहले बहुत ज़्यादा परेशानियों से गुजर चुका हो। तो इतनी सी बात गालिब को कहनी थी कि भाई हमारी परेशानियों का दौर जो है वो ख़त्म नहीं हुआ था, बल्कि हमें ऐसा लग रहा है कि एक नई परेशानी फिर से
ہمارا دامن پکڑ رہی ہے، اور پھر ہماری صورت ویسی ہو گئی ہے جیسے کسی آدمی کی آنکھوں کا خون اس کی پلکوں پر آئے اور پھر وہاں سے اس کے دامن پر ٹپک پڑے اور وہاں طرح طرح سے اس کے بیل بوٹے بن جائیں۔ مطلب یہ ہے کہ ایک نئی مصیبت آنے والی ہے اور مجھے اس مصیبت کا مقابلہ کرتے ہوئے پھر رونا پڑے گا۔ شعر نمبر 7 ہے، باہم دیگر ہوئے ہیں دل و دیدہ پھر رقیب نظارہ خیال کا ساما کیے ہوئے۔ باہم کا مطلب ہوتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ، باہم دیگر کا مطلب ہے ایک دوسرے کے ساتھ۔ دیدہ کہتے ہیں آنکھ کو، رقیب آپ جانتے ہیں کہ ایک ہی معشوق کے دو عاشق ہو تو ان کو پھر رقیب کہتے ہیں، اور اس میں کوئی مشکل لفظ ہے نہیں جس کے ہم معنی کریں۔ نظارہ جو اس میں انہوں نے نظارہ خیال کا مطلب یہ ہے کہ محبوب کو سوچتے وقت جو ایک خوشگوار کیفیت تصور میں پیدا ہوتی ہے اس کو کہا۔ تو فرماتی یہ ہے کہ میرے دل اور میری آنکھوں کے درمیان پھر ایک طرح سے لڑائی شروع ہو گئی ہے، کشمکش شروع ہو گئی۔ آنکھیں چاہتی ہیں کہ محبوب کا دیدار ہو، اس کی لذت مجھے نصیب ہو، دل کہتا ہے کہ اس کے خیال ہی میں مگن رہے، یعنی دونوں اپنی اپنی ضرورت اور طبیعت کے مطابق مجھ سے تقاضا کر رہے ہیں، دونوں نے اس کا سامان تیار کر لیا ہے۔ اب بات وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آنکھیں تو آپ جانتے ہیں کہ جب تک دیکھ نہ لے کسی کو ان کی تسلی نہیں ہوتی، لیکن دل جو ہے وہ نہ بھی دیکھے اگر محبوب کو اور صرف محبوب کے خیال ہی سے خوش ہو جائے تو وہ اس سے تسلی ہو جاتی ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ میرے تو دل اور میری آنکھوں کے درمیان یہ جھگڑا ہو رہا ہے کہ آنکھیں جو ہیں وہ محبوب کو دیکھنا چاہتی ہیں اور دل کہتا ہے کہ بھئی دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس ہمارے اندر اس کا خیال پیدا ہو گیا اور ہم اس کے بارے میں سوچ سوچ کر مگن ہے، تو ہمارے لیے یہی کچھ کافی ہے۔ اس کا شعر نمبر 8 ہے، پھر دل پھر طواف کوہ ملامت کو جائے ہے پندار کا صنم کدا ویراں کیے ہوئے۔ کوہ ملامت کا مطلب کوہ کہتے ہیں گلی کو یا راستے کو، ملامت جہاں پر بہت آپ کی بے عزتی ہو، آپ کو بہت باتیں سننے کو ملے، اور پندار اس میں جو لفظ ہے وہ آپ ذرا اس پہ ذرا غور کیجئے۔ ہم پہلے بھی آپ کو کئی مرتبہ اس کے معنی بتا چکے ہیں کہ جو غرور اور تکبر کا جو ہے ایک مجسمہ آپ یوں سمجھ لیجئے، تو فرماتے یہ ہے کہ میرا دل جو ہے وہ پھر صنم کدہ ہم آپ نے پہلے بھی بتایا کئی مرتبہ بت خانے کو کہتے ہیں، تو فرماتے ہیں کہ میرا دل ملامت کے کوچے میں پھر ایک مرتبہ گھومنے پھرنے کے لیے جا رہا ہے، اور وہ غرور اور تکبر کے جس بت کدے کا پجاری تھا اسے ویران کر چکا۔ مطلب یہ کہ میرے دل کو اپنے حال پر بڑا غرور تھا اور وہ کوئی ایسا قدم اٹھانے پر تیار نہیں تھا جو غلط سمجھا جائے، نازیبا سمجھا جائے، برا سمجھا جائے، لیکن آخر وہ دور آ گیا کہ اسے غرور تکبر سے دامن چھڑا کر ایک مرتبہ پھر تانے اور ملامت کے کوچے میں جانا پڑا۔ شعر ویسے ہی ہے جیسے کہ غالب کا ایک اپنا خاص مزاج ہے، اس میں کہنا یہ چاہتے ہیں کہ ہم محبوب کے کوچے میں جب بھی گئے ہمیں رسوائی ملی، بدنامی ملی اور ہمیں لعنت اور ملامت ملی، تو ہم جو اپنا غرور تھا، جو اپنا فخر تھا، وہ سب ہمیں چھوڑنا پڑا، کیونکہ جب انسان محبت کر لیتا ہے تو پھر وہ یہ ساری باتیں نہیں سوچتا۔ تو ہمارا حال یہی ہوا جو کہ ایک عاشق کا ہوتا ہے کہ اس کو بڑا اپنے اوپر اپنی ذات پر بڑا مان ہوتا ہے، لیکن جب عشق کی بات آتی ہے، محبت کی بات آتی ہے تو سب کچھ دھرے کا دھرا رہ جاتا ہے۔ تو خواتین حضرات یہ اس کے 4 شعروں کی کہ مشکل الفاظ کے معنی اور ان کی کوئی شرح ہم نے کرنے کی کوشش کی۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ سے غالب کی اسی غزل کے بقیہ اشعار کے ساتھ جلدی ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہم چاہتے ہیں آپ سے اجازت۔ خدا حافظ۔